अस्सलाम वालेकुम। करंट अफेयर पे आप जनाब बड़ी दस्तरस रखते हैं। आप व्लॉगर्स को सुनते हैं और वो व्लॉगर्स जो ग्राउंड पर मौजूद हैं या वो कनेक्टेड हैं रिपोर्टर्स के साथ, तो वो अपने उस पर तजिया देते हैं, रिपोर्टिंग करते हैं, मालूमात फराम करते हैं। करंट में अगर देखें तो रज़ी दादा पे बड़ा थ्रोटल अटैक है यूथियों की जानिब से, तो करे वो। और रज़ी दादा भी जो है ना खुली किताब है, वो जो भी बात होती है मुंह पे दे के मारते हैं और बात को खोल देते हैं, इसलिए खतरा भी होता है। और जो मजहबी टच जो देने का जो एक सिलसिला जारी किया हुआ था यूथियों ने, तो वो अब फेल हो रहा है, इसलिए कि ये जो इंटरनेट की बरक़ात है वो तो मिलेंगी ना। ऐसा तो नहीं है कि आपने जितना फतना फसाद फैलाना था फैला दिया, अब दूसरों का टाइम आया तो वो सफाई करेंगे। जब सफाई करेंगे तो फिर गंद को जो है ना तकलीफ होती है, रूढ़ी कुट्टी जाती है फिर सुट्टी जाती है। तो अभी कुटने का अमल जारी है, तो अल्लाह खैर करेगा। बहरहाल ये रिक्वेस्ट आपसे यही है, तफसील में जाएंगे। और तफसील ये होगी कि जो इस वक्त में चल रहा है, कौन कहाँ पे कैसे फंसा हुआ है। मैं बार बार ये बात करता हूँ किसी मालूमात की बुनियाद पे कि इस्टेब्लिशमेंट बहुत बुरी फंसी हुई है। तो वो क्या फंसी हुई है, मैं अब आपको उसको बयान करने की कोशिश करूँगा। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप चैनल सब्सक्राइब कर लें लाजमी, और ये बहुत बड़ी आपकी तरफ से जो है ना सपोर्ट होगी। और कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें, तो आपकी बहुत ही नवाजिश होगी। तो बेल आइकन भी दबा लें, जो कर सकते हैं करें, करके दिखाएं। अच्छा, देखिए इस्टेब्लिशमेंट ने जो है ना एक बाजवा डॉक्ट्राइन चलाई, यानी कि काफ़ी टाइम के बाद, मुशर्रफ के बाद की बाजवा डॉक्ट्राइन है। और उसमें यह था कि हम हाइब्रिड प्रोग्राम लेके आएंगे, फ्रंट पे किसी को रखेंगे, ताकत को हम इंजॉय करेंगे। वो बाजवा डॉक्ट्राइन आज भी उसी तरह से जारी है, बस उसका नाम चेंज हुआ है। नाम इस तरह से चेंज हुआ है कि पहले बाजवा साहब ने अपना काम कर लिया, उसके बाद जो है ना हाफिज साहब आ गए। हाफिज साहब ने अपने तरीके से काम करना शुरू कर दिया। इसमें कोई शक नहीं है कि बीच में जो है ना मुल्क डिफॉल्ट और डी न्यूक्लियर होने वाला था, तो मियां नवाज शरीफ ने रेस्क्यू कर लिया। तो ये जो सेकंड टाइम थी ना जो डी न्यूक्लियर करने की, उसको रेस्क्यू किया था और अपनी सियासत का बेड़ा गर्क कर लिया। लेकिन वो कहते हैं कि मैंने अल्लाह के सामने सुरखरू होना है, तो इंशाल्लाह हो जाएंगे। या जो भी होगा जवाबदेही करनी होगी, क्योंकि इंसान है, गलतियां भी करता है, गलत डिसीजन भी करता है, आंखों देख के करता है, प्रेशर में आके करता है, अपनी समझ के मुताबिक गलत काम कर देता है। तो इन तमाम चीज़ों का जवाब तो अल्लाह की ज़ात को देना होगा ना। गुनाहगार आदमी है हम सब। तो अब मैं बताता हूँ कि इस्टेब्लिशमेंट कैसे फंसी। हाफिज साहब ने काफ़ी सारा काम अच्छा कर दिया। हाफिज साहब की टीम ने, उस वक्त में यही नहीं पता था कि हाफिज साहब फ्रंट पे आएंगे या बैक पे रहेंगे, लेकिन टीम यही थी। चलें, ये आपके साथ बहुत बड़ी बात शेयर कर रहा हूँ। टीम यही थी, इन्होंने रेस्क्यू किया। रेस्क्यू करके इन सब का भी मामला यही रहा कि हमारे मुफादात फर्स्ट हैं, पाकिस्तान सेकंड है। हमारे माली मुफादात फर्स्ट हैं, पाकिस्तान सेकंड है। यहां पर ये भी मुत्तफिक रहे बाजवा डॉक्ट्राइन के साथ। बाजवा डॉक्ट्राइन जो सी थी ना, है यही वही चक्कर चल रहा है। जो छोटी टीम है ये वही है, लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा कि नहीं, ग्रो भी करना है और इमरान खान को और उसकी टीम को हटाना है, बतौर थ्रेट रखना है। लेकिन वो जो है ना गले पड़ी हुई है, और हमने जो है ना किसी किस्म की कोई सजा नहीं भुगतनी। ये कोई दो चार बंदे पकड़ लेना, आगे पीछे कर देना, फैज हमीद को रगड़ा दे देना, ये कोई बात नहीं होती। इसलाह तो नहीं की ना आपने, माली मुफाद तो अपने उनको महफूज रखा। इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत उसी तरह से चल रही है, ठीक है। तो आप कहते हैं कि नहीं, हम उनकी मुदाखलत इस हद तक मानेंगे कि हम अपने तहफ़्फ़ुज़ात को तहफ़्फ़ुज़ देंगे, ठीक है, तो देते रहें। तो बहुत बड़ा कोई जो है ना बूम, कोई चेंज, कोई फिर वो मुतवक्को ना रखें, क्योंकि पाकिस्तान के पड़ोस में जो इस्टेब्लिशमेंट है, जो कंसोशियंस हैं, वो अपने तरीके से चलते हैं। वो रिश्वतें नहीं देते, वो बच्चों को आपके फैसिलिटेट नहीं करते, वो आपके आसाइशों के सामान मुहैया नहीं करते। वो अपने मफादात के लिए आपके मफादात को तहफ़्फ़ुज़ देते हैं, और इसके अलावा वो और तरीके से चलने पर यकीन नहीं रखते। और फ्यूचर भी उन्हीं की है, ये बात जहन में रखें। अब जो कुछ होना था हो गया, लेकिन आगे क्या चला काम? आगे ये चला कि जब ये नई डॉक्ट्राइन आई ना, इसने एक बात का फैसला किया, मांगा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से हेल्प कि आप बचाओ, आप लीड करो, आप
اگر الیکشن جیتے ہیں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا، آپ وزیر اعظم بنے اور اس ملک کو سنواریں اور ہم بھی احتساب کے لیے سامنے ہوں گے۔ لیکن جب دیکھا کہ کنویں سے معاملے کو نا گند کو صاف کر دیا گیا تو ساتھ ہی پینترا بدل لیا۔ اب اس کے اندر ایک گارنٹر بھی تھا، گارنٹر بھی سمجھدار گارنٹر ہے، جو بڑی بڑی دیواریں بنا رہے ہیں، بڑے روڈ بنا رہے ہیں، ان کو اپنے فیوچر کی پڑی ہوئی ہے، اور ان کو یہ بھی پتا ہے کہ دنیا کے اندر جو بڑی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ یہ نہیں چاہتی کہ ہم بڑے بنیں، وہ جب بنیں گے تو تب دیکھیں گے، لیکن فی الحال وہ بڑے سمجھداری کے ساتھ بڑھیں۔ انہوں نے نیا ایک ہائیبریڈ پروگرام لیا ہے، اور شہباز شریف صاحب کو جس باجوہ ڈاکٹرائن نے میاں نواز شریف کی ایسی تیسی پھیرنے کے لیے استعمال کیا، انہیں کو جناب کہا کہ ٹھیک ہے، بھائی بھی ہیں اور بےحس بھی ہیں، اور ان کو شوق وزارت عظمیٰ بھی چڑھی ہوئی ہے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ سپیڈ سے سارے کام ہو جاتے ہیں، تو وہ ان کو آگے لے آئے، میاں نواز شریف کو رگڑا دے دیا، پرسیپشن سارا خراب کر دیا۔ یعنی کہ ایگزیکٹلی وہی چیز کہ جب کارگل کے اوپر فوجیں خود چڑھائیں مشرف نے، اور جب اٹیک آیا تو پیر پڑ گئے نواز شریف کے، اور جب نواز شریف نے کہا کہ میں اب پاکستان کی اور اپنی فوج کی عزت بچاؤں گا، وہ امریکہ گئے تو پیچھے سازشیں شروع کر دی۔ تو یہ وہی منافقت اور وہی ذہن ہے کہ جو ایک ان کا خاصہ ہے اسٹیبلشمنٹ کا۔ کبھی انہوں نے اپنی غلطی تسلیم نہیں کی، کبھی انہوں نے کوئی ڈھنگ کے کام نہیں کیے، کبھی انہوں نے پاکستان کے مفاد کا نہیں سوچا۔ یہ بہت سخت باتیں میں کر رہا ہوں، کام بھی ایک طرف کرتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ پہلا ہمارا مفاد ہے، اس کے بعد ہم پاکستان کو بچائیں گے۔ تو جو پاکستان کو بچاتے ہیں وہ سیکنڈ پہ ہوتا ہے، لیکن پہلے اپنے مفادات کو تحفظ دیتے ہیں۔ تو یہاں پر جو نا سیاستدان اپنے ذات کی قربانی دے دیتا ہے، اپنی سیاست کی قربانی دے دیتا ہے، اپنی قربانی دے دیتا ہے، اپنے بچوں کے مستقبل کو خراب کر لیتا ہے۔ یہ سیاستدانوں کے کام ہے، درجنوں نہیں سینکڑوں کے حساب سے مثالیں ملیں گی۔ آپ مجھے درجنوں میں بتائیں، کوئی ایسے کوئی ایک درجن بتائیں، کوئی ایسے جرنیل، کوئی ایسے جج جنہوں نے اپنے مفادات کی قربانی دی، مال، تنخواہ، ہر چیز جو ہے نا پوری، اس میں کوئی کمپرومائز نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، فیسلیٹیشن اور پھر فیوچر بچوں کے، اس میں کوئی کمپرومائز نہیں ہوتا۔ ہوا یہ کہ شہباز شریف صاحب کی ٹیم آ گئی، اسٹیبلشمنٹ نے ان کو آگے کر دیا، وزیر اعظم اسٹیبلشمنٹ کا، وزیر داخلہ اسٹیبلشمنٹ کا، وزیر خزانہ اسٹیبلشمنٹ کا، ٹھیک ہے، وزیر داخلہ اسٹیبلشمنٹ کا۔ پیچھے حکومت میں بچا کیا ہے؟ صرف اکانومی سنبھالنے والے چودھری احسن اقبال اور رانا ثناء اللہ اور یہ ساری ٹیم جن کا کوئی الٹرنیٹ نہیں ہے۔ تو انہوں نے بھی اپنی ایک حد رکھی ہوئی ہے۔ اب جب آتا ہے تھروٹل اٹیک میڈیا کے اوپر سے، یہ کہتے ہیں کہ اس کو بھی تم ڈیفینڈ کرو۔ اسٹیبلشمنٹ پچھلے دنوں جناب کے آئی ایس پی آر نے کہا کہ ہم کریں گے ڈیفینڈ، شہباز شریف نے کہا ہاں جی ہاں، ٹھیک ہے، مگر اس میں اپنا آپ کہہ رہے ہیں آزاد کشمیر میں مسئلہ بنا، روڈ روک دیا، سب کچھ ہوا، شہباز شریف صاحب کہیں نظر نہیں آتے۔ اچھا، کے پی میں اجلاس جو ہے نا ایک یعنی کہ ہمارے چیف صاحب کر رہے ہیں، کس حیثیت میں کر رہے ہیں؟ وزیر اعلیٰ سائڈ پہ بیٹھا ہوا ہے اور چیف صاحب آگے بیٹھے ہوئے ہیں، چیئر کر رہے ہیں۔ کوئی شہباز شریف صاحب کہاں ہیں؟ تلاش گمشدہ کا اشتہار دے بندہ، کیا کرے؟ ٹھیک ہے، پھر اگر آپ دیکھیں بلوچستان کی جو بگڑ رہی ہے صورتحال، مسلسل وہاں پہ مداخلت بڑھ رہی ہے، کیا اس وقت میں وزیر اعظم کو یہ سارے ایکشن نہیں لینے چاہیے؟ وہ نظر ہی نہیں آتے۔ تو یہ سارا جو ہے نا، جو اس کا ملبہ ہے، اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ہی گرے گا، اور جتنی بہتری ہوگی وہ ساری کی ساری نون لیگ کے ذمہ آئے گی۔ یہ ہے وہ کیلکولیشن کہ جہاں پہ اسٹیبلشمنٹ پھنسی گئی۔ اب وہ چاہ یہ رہی ہے کہ ہم اچھا بھی ہم رکھ لیں اور برا جو ہے نا دوسرے کو ڈال دیں، تو ہر برائی ان کے ذمہ آئی ہوئی ہے اور ہر اچھائی جو ہے نا نون لیگ کے ذمہ آئی ہوئی ہے۔ میاں نواز شریف وہ کہہ رہے ہیں پنجاب میں فوکس کرو، پنجاب کا مطلب پاکستان ہے، پاکستان کی 70% جو آبادی ہے اس کو اکیلا پنجاب جو ہے نا فیسلیٹیٹ کر سکتا ہے، تو 70% کو تو بچاؤ، ایک کے بعد دوسرا پروجیکٹ۔ شہباز شریف صاحب کو واضح کہا ہوا ہے کہ جس دن آپ کو اوپر بہت پریشر آئے نا کہ پنجاب میں یہ گڑبڑ کرو یار، یہ پوسٹنگ، یہ ٹرانسفر، اور پیپلز پارٹی تنگ کرے، استعفیٰ دے دینا، بات نہیں کرنا، ادروائز میں فیصلہ سناؤں گا۔ تو شہباز شریف وہاں پہ مجبور ہوئے، ادروائز وہ بیڑا گرک کر دیتے اپنے شوق کے اندر۔ تو یہ ہے اسٹیبلشمنٹ کے پھنسنے کی کچھ وجوہات، اور بھی ہیں دیگر، وہ پھر وقت زیادہ لگ جاتا ہے تو اس کے اوپر بات کریں گے اگلے موضوع میں۔ آپ بس ایک ہی کام کریں، سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔